औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर व आफियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यार व मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए और आपको कभी किसी का मुख्ताज ना बनाए, आमीन। सामाईन, आज मैं आपके साथ 14 रजबुल मुरज्जब का वजीफा शेयर करूंगी जो कि बहुत ही मुजर्रिब और आसान है। इस वजीफे की बहुत ही फजीलत और बरक़ात हैं। अगर आप 14 रजबुल मुरज्जब के दिन इस अमल को कर लेंगे तो इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा अल्लाह पाक आप पर अपनी रहमत भरी नजर करम जमाए रखेगा, आप पर अपनी रहमतों की बारिशें बरसाता रहेगा और आपकी जिंदगियां खुशहाल हो जाएंगी। दुनिया में भी भला होगा, आखिरत में भी भला होगा। अल्लाह पाक आपको तरह तरह की नेमतों से नवाजेगा। आप इस अमल को, इस वजीफे को लाजम करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। आज का वजीफा कुरानी सूरत का वजीफा है और कुरानी सूरतें तो होती ही बहुत ताकतवर और पावरफुल हैं। आपने इस अमल को, इस वजीफे को सिर्फ एक दिन करना है और पूरा साल आपने इसके फवायद से मुस्तफीद होते रहना है। लेकिन याद रखें, जब आपने वजीफा करना है तो पूरी तवज्जो और यकीन से करना है। बुजुर्गाने दीन और उलमाए कराम का कहना है कि जिसे यकीन कामिल मिल गया उसे सब कुछ मिल गया। जब आपने वजीफा करना है तो आपने अल्लाह को याद करना है, अल्लाह पे यकीन रख के वजीफा करना है कि मौला खालिस तेरी रजा के लिए कर रहा हूँ, अपनी रजा में मुझे राजी फरमा और जिस मकसद के लिए मैं कर रहा हूँ उस मकसद में मुझे कामयाबी अता फरमा। ए अल्लाह, तेरे कुन की मुंतजिर हूँ। मेरी कुछ दुआएं मेरे दिल को बेचैन रखती हैं, मौला उन दुआओं को कबूल फरमा और मेरे दिल को सुकूने कल्ब अता फरमा। इस तरह आपने अल्लाह से खुसूसी दुआ करनी है। इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा अल्लाह पाक आपकी हर दुआ को सुनेगा और कबूल फरमाएगा। जब भी आपने कोई काम करना हो तो काम शुरू करने से पहले इस अमल को कर लिया करें। जब बंदा मशवरा अल्लाह से मांगता है तो अल्लाह मशवरा भी देता है और गैबी मदद भी करता है। उस बंदे की पर्दा गैब से अल्लाह पाक मदद करता है। इसलिए आप सबसे गुजारिश है कि जब भी आपने कोई काम करना हो तो अल्लाह की मदद के लिए अल्लाह के आगे गिड़गिड़ाया करें, रोया करें। अल्लाह पाक आपकी हर दुआ को सुनेगा और कबूल फरमाएगा और आपके तमाम मसाइल को मिनटों में हल करेगा। लेकिन शर्त ये है कि यकीन का पक्का होना लाजिम है। कुरान करीम की तमाम आयतों और तमाम सूरतों की सबसे बड़ी फजीलत ये है कि वो अल्लाह ताला का कलाम है, कलामुल मलूक है, मलूकुल कलाम है। पूरे कुरान के जो फजाइल हैं वो इस सूरत के लिए भी हैं। समाईन, कौसर जन्नत की एक नहर है जिससे कयामत के दिन उम्मत मुहम्मदिया सैराब होगी। ये बहुत ही ताकतवर सूरत है, कुरानी सूरत है, छोटी सी सूरत है लेकिन इसके फवायद बहुत ज्यादा हैं। सामाईन, सूरत कौसर के पढ़ने के बहुत ज़्यादा फ़ज़ाइल हैं, बहुत ज़्यादा फजीलतें हैं, बरक़ात हैं जो आप हासिल कर सकते हैं। वज़ाइफ करके इससे जितना भी आप सवाब चाहें हासिल कर सकते हैं। इसके बारे में तमाम चीज़ें आपको बताती हूँ कि इस अमल के करने से आपके मालो दौलत में इजाफा होगा, मालो दौलत में कसरत होगी, आपको परेशानियों से निजात मिलेगी। लेकिन इसको आप दिन में लाजम पढ़ें, इस सूरत मुबारक का रोज़ाना विर्द लाजम किया करें। इसके बहुत ज़्यादा फ़वाइद हैं, बहुत ज्यादा फजीलतें हैं। आप इस अमल को लाजम करें, इंशाअल्लाह आप इन तमाम फवाइद से मुस्तफीद होंगे जिनका मैंने आपके साथ जिक्र किया है। तो वक्त की नजाकत को मद्देनजर रखते हुए हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। आपने जब भी कोई काम शुरू करना हो या काम शुरू करने की नीयत की हो, इसके अलावा अगर आप किसी परेशानी में मुब्तला है, मुश्किलात में मुब्तला है तो परेशानियों से निजात पाने के लिए, दौलत में इजाफा करने के लिए, मालो दौलत को बढ़ाने के लिए, कारोबार की वसीयत और कुशादगी के लिए आपने इस अमल को, इस वजीफे को रोजाना करना है। करना आपने ये है कि आपने रोजाना
دن میں کسی بھی ٹائم، کسی بھی وقت یا کسی بھی نماز کے بعد اس عمل کو، اس وظیفے کو کرنا ہے۔ آپ نے 133 مرتبہ سورۃ کوثر کا ورد کرنا ہے۔ اول اور آخر آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھ کے بارگاہ الہی میں خصوصی دعا کرنی ہے۔ اور یاد رکھیں جب آپ نے وظیفہ شروع کرنا ہے تو اپنے مقصد کو، اپنی حاجت کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے اور الگ کمرے میں بیٹھ کر، تنہائی میں بیٹھ کر آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو کرنا ہے۔ اس عمل کے کرنے سے انشاءاللہ بفضل خدا اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو ختم کرے گا، آپ کو تمام مشکلات سے نجات ملے گی، آپ کے رزق میں اضافہ ہوگا، دولت میں اضافہ ہوگا اور آپ کے تمام بگڑے ہوئے کام سلجھ جائیں گے۔ آپ جس مقصد کے لیے بھی گھر سے باہر نکلیں گے اللہ پاک آپ کی غیبی مدد کرے گا۔ جب آپ نے وظیفہ کر لینا ہے، مکمل کر لینا ہے تو سجدے کی حالت میں جا کے اللہ سے دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ بفضل خدا اللہ پاک آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا، کیونکہ یہ سورت بہت ہی برکتوں والی سورت ہے، بہت ہی فضیلت والی سورت ہے۔ جب یہ سورت آقا دو عالم تاجدار مدینہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوئی تو آپ منبر پر تشریف فرما تھے اور آپ نے سورت کوثر کو تلاوت فرما کر صحابہ کو پڑھ کے سنائی، اور اس سورت میں اللہ تعالی نے آپ کو مخاطب کیا ہے اور اس سورت کو آپ نے تمام پریشانیوں سے نجات پانے کے لیے، مشکلات سے نجات پانے کے لیے پڑھا تھا۔ یعنی جب بھی آپ کو پریشانی ہوتی یا کوئی جنگ کا موقع ہوتا تو آپ اس سورت کی تلاوت کر لیا کرتے تھے۔ صحابہ اکرام نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ کوثر کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جنت میں ایک نہر ہے جو دودھ سے زیادہ سفید ہے، اس کے اطراف میں بہت ہی قیمتی پتھر ہیں جس کے لیے آج دنیا بہت زیادہ قیمت لگاتی ہے، یہ انتہائی قیمتی پتھر ہیں۔ سامعین، کوثر ایک جنت میں نہر ہے جو خداوند نے اپنے پیغمبر کے فرزند عبداللہ جو آپ کی زندگی میں فوت ہو گئے تھے ان کے بدلے میں عطا کی۔ بعض نے یہ بھی کہا ہے کہ اس سے مراد حوض کوثر ہے جو پیغمبر سے تعلق رکھتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت ساری نعمتیں عطا فرمائی ہیں اور اللہ تعالی نے ہم انسانوں کو بھی یہی نعمتیں عطا کی ہیں۔ اگر ہم سورت کوثر کو پڑھ لیں گے تو اللہ پاک ہماری تمام مشکلات کو حل فرمائے گا۔ آپ اس سورت مبارک کو روزانہ پڑھا کریں اور اس کے فوائد سے مستفید ہوا کریں۔ یاد رکھیں یہ سورت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر مشکل کے وقت نازل ہوئی تھی۔ اگر آپ کو کوئی مشکل درپیش ہے، کوئی آپ پریشانیوں میں مبتلا ہے، آپ کی حاجات پوری نہیں ہو رہی یا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی دولت میں اضافہ ہو، رزق میں اضافہ ہو، تو آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو روزانہ کی بنیاد پر اپنی زندگی کا معمول بنا لیں۔ اگر آپ اس عمل کو روزانہ کی بنیاد پہ کریں گے تو اللہ پاک آپ کی ہر حاجت کو پورا کرے گا، آپ کو ہر کام میں کامیابی ملے گی۔ لیکن یہ وظیفہ خاص طور پر میں نے آپ کو 14 رجب المرجب کا بتایا ہے۔ اگر آپ ایک ہی دن اس عمل کو کریں گے تو پورا سال آپ ان تمام فوائد سے مستفید ہوتے رہیں گے جن کا میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا ہے۔ وظیفہ مکمل کرنے کے بعد آپ نے سجدے کی حالت میں جا کے اللہ سے خصوصی دعا کرنی ہے کہ مولا اس عمل کو میں نے خالص تیری رضا کے لیے کیا ہے، مولا مجھے اپنی رضا میں راضی فرما، یا اللہ جس مقصد میں کامیابی کے لیے میں نے اس عمل کو کیا ہے اس مقصد میں مجھے کامیابی عطا فرما۔ اے اللہ میں تیرے کن کی منتظر ہوں، مولا میری تمام دعاؤں کو کن فرما اور مجھے ہر وہ چیز سے نواز دے جس کی مجھے ضرورت ہے، طلب ہے۔ اس طرح آپ نے اللہ سے دعا کرنی ہے، انشاءاللہ بفضل خدا اللہ پاک آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا۔ اس عمل کو آپ خود بھی کریں، اپنے عزیز و کار، فیملی ممبرز، فرینڈز اور نیبرز کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے مستفید ہوں، آپ کو اور مجھے صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے اللہ ان تمام باتوں پر مجھے اور آپ تمام سامعین کو عمل کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے، صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے، آمین۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔